बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो एक ऐसी वीडियो होने वाली है जो आपने इससे पहले न ऐसी वीडियो कहीं देखी होगी, न कभी आप लोगों ने ऐसी बातें सुनी होगी। आज मैं अपने एक प्यारे भाई की वीडियो लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो बहुत ही दिलचस्प और ख़ूबसूरत होने वाला है। वीडियो अल्लाह ताला की अर्श के हवाले से, अल्लाह ताला की अर्श के फरिश्ते जो अर्श को उठाए हुए हैं उनके हवाले से है। वीडियो बहुत ही खूबसूरत और प्यारा होने वाला है। आप दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को पूरे का पूरा देख लें। तो चलिए आइए वीडियो की जाने बढ़ के वीडियो का आगाज़ करके देखते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर इंसानों के अलावा बहुत सारी ऐसी मखलूक़ात मौजूद हैं जिनके वजूद पर ईमान लाना ज़रूरी है, लेकिन वो मखलूक़ात हमें नज़र नहीं आती, जैसा कि जिन्नात और अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्ते। प्यारे दोस्तों, फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की वो नूरानी मखलूक है कि जिन पर ईमान लाए बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं, क्योंकि फरिश्तों का इनकार करने से कलाम इलाही और अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया कराम का इनकार लाजिम आता है। फरिश्तों के जरिए ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम पाक को नाज़िल फरमाया और फरिश्तों के जरिए ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अंबिया कराम से गुफ्तगू फरमाई और उनकी रहनुमाई फरमाई। प्यारे दोस्तों, वैसे तो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्तों की तादाद बहुत ज्यादा है जिनका कोई शुमार नहीं कर सकता, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको उन फरिश्तों के बारे में बताएंगे जो अल्लाह तबारक व तआला के खास कुरब में होते हैं, जिनको हामिलीन अर्श यानी अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्ते कहा जाता है। अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्तों की तादाद कितनी है, इनके कद कितने बड़े हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने इनको कितनी ताकत से नवाजा है, इनके कितने पर हैं और इनकी शक्ल सूरत कैसी है और इनके चेहरे कितने हैं, और अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्ते कौन कौन से काम करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब से अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फरिश्तों को पैदा फरमाया है, तब से लेकर हर वक्त तमाम के तमाम फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला की पाकी और हम्दो सना बयान करते हैं। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला का अर्श उठाने वाले फरिश्ते भी अल्लाह तबारक व तआला की पाकी और तस्बीह बयान करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कितना बड़ा है, इसका साइज कितना है। तो इसके मुतल्लिक रिवायात में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस कायनात के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी मखलूकात को पैदा फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला की पैदा करदा तमाम तर मखलूकात में से सबसे बड़ी मखलूक अल्लाह तबारक व तआला का अर्श है। साइज के एतबार से अल्लाह तबारक व तआला की कोई भी मखलूक अर्श इलाही से बड़ी नहीं। अर्श इलाही इस कायनात की सबसे बड़ी मखलूक है, जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पूरी कायनात सातों जमीनों आसमान अर्श इलाही के आगे ऐसे हैं जैसे एक छोटा सा एक नुक्ता हो। और एक दूसरी रिवायत में आता है कि अर्श इलाही कितना बड़ा है, इसकी असल हकीकत सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही जानता है। प्यार दोस्तों, अब बात करते हैं अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्तों की, यानी हामिलीन अर्श की। अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्तों की तादाद इस वक्त 4 है और बरोज़े क़यामत इन फरिश्तों की तादाद 8 हो जाएगी। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि नईमुद्दीन मुराद आबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बयान फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हामिलीन अर्श फरिश्तों की तादाद 4 है और क़यामत के दिन इनकी तादाद 8 हो जाएगी। और एक दूसरी रिवायत में हजरत इब्न ज़ैद रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अर्श को उठाने वाले फरिश्तों की तादाद आज 4 है और क़यामत के रोज इनकी तादाद 8 हो जाएगी। और यही रिवायत इब्न जरीर और इमाम सियूती रहमतुल्लाहि ताला अलैह भी बयान फरमाते हैं। प्यारे दोस्तों, इन फरिश्तों के कद इतने बड़े हैं कि इनके कदम सातों जमीनों के नीचे हैं और इनके सर सातों आसमानों से भी तिजावज कर रहे हैं। अर्श इलाही को उठाने वाले फरिश्तों के 4 पर हैं और बाज रिवायात के मुताबिक इनके 6 पर हैं। अपने 2 परों से इन फरिश्तों ने अपने चेहरे को ढांपा हुआ है ताकि ये अर्श इलाही को देख न सकें। अगर ये अर्श इलाही को देख लें
تو عرش الہی کی ہیبت اور جلال کو برداشت نہیں کر سکیں گے اور عرش الہی کو دیکھ کر یہ چیخ مار کر بے ہوش ہو جائیں گے۔ لہٰذا اسی وجہ سے ان فرشتوں نے اپنے چہرے کو اپنے پروں سے ڈھانپا ہوا ہے۔ عرش الہی کو اٹھانے والے فرشتوں کے پر اتنے بڑے ہیں کہ اگر یہ اپنا ایک پر پھیلا دیں تو پوری دنیا کو ڈھانپ لے۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ ان فرشتوں کی شکل و صورت کیسی ہے اور ان کے کتنے چہرے ہیں۔ حضرت وہب بیان فرماتے ہیں کہ حاملین عرش کی تعداد 4 ہے اور قیامت کے دن مزید 4 فرشتوں کے ذریعے ان کی مدد کی جائے گی۔ ان میں سے ایک فرشتہ انسانی شکل میں ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کے لیے ان کے رزق کے لیے دعا کرتا ہے، اور ایک فرشتہ گدھ کی شکل میں ہے جو پرندوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کے رزق کی دعا کرتا ہے، اور ایک فرشتہ بیل کی شکل میں ہے جو جانوروں کے لیے ان کے رزق کی دعا کرتا ہے، اور ایک فرشتہ شیر کی شکل میں ہے جو درندوں کے لیے ان کے رزق کی دعا کرتا ہے اور سفارش کرتا ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ ان میں سے ہر ایک فرشتے کے 4 چہرے ہیں، ایک چہرہ انسان کا، دوسرا گدھ کا، تیسرا بیل کا اور چوتھا شیر کا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب ان فرشتوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھایا تو عرش الہی کی ہیبت کی وجہ سے اور عظمت خداوندی کی وجہ سے یہ فرشتے گھٹنوں کے بل گر پڑے۔ پھر ان فرشتوں کو لا حول ولا قوت الا باللہ کی تلقین کی گئی۔ تب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ فرشتے اپنے پاؤں پر سیدھے کھڑے ہو گئے۔ پیارے دوستو، اس روایت سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھانے والے فرشتوں کی تعداد 4 ہیں، اور ہر ایک فرشتے کے 4 چہرے ہیں، ایک انسان کا، ایک بیل کا، ایک گدھ کا اور ایک شیر کا۔ حضرت امام سیوطی در منصور میں بیان فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حاملین عرش 4 فرشتے ہیں، ایک فرشتہ ان میں سے سب سے اعلیٰ ترین شکل و صورت پر ہے، اور یہ صورت انسان کی صورت ہے جس کی تخلیق کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ انسان کو سب سے اچھی شکل و صورت پر پیدا کیا گیا۔ اور ایک فرشتے کی شکل درندوں کے سردار کی شکل جیسی ہے، اور وہ درندوں کا سردار شیر ہے، اور ایک فرشتہ حلال جانوروں کے سردار کی شکل میں ہے، اور وہ سردار بیل ہے، اور یہ فرشتہ اس دن سے طیش میں ہے، یعنی غصے میں ہے جب سے پہلی بار بچڑے کی پوجا کی گئی، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے سب سے پہلے بچڑے کی پوجا شروع کی۔ اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حاملین عرش میں سے ایک فرشتہ پرندوں کے سردار کی شکل میں ہے، اور پرندوں کا سردار گدھ ہے۔ پیارے دوستو، یہ ہیں وہ 4 فرشتے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک فرشتے کے 4 چہرے ہیں جو اپنے ہم جنس مخلوق کے رزق کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں اور سفارش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی عبادت کے اندر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان تمام تر برائیوں سے ہمیں بچائے جن برائیوں کے اندر مبتلا ہو کر پہلی قومیں ہلاک ہوئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کی مستحق قرار پائیں۔ میرے پیارے بہن بھائیو، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے ویڈیوز کو لائک، کمنٹس اینڈ شیئر کیا کریں۔ آپ لوگوں کے لائکس اور کمنٹس سے ہمارے حوصلے بڑھتے ہیں۔ تو ملتے ہیں ایک ایسی ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔